अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन खबरें, तफसीलात, अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। एक तो इमरान खान से इस वक्त भी मुज़ाकरात जारी हैं और एक सीनियर सियासतदान जो बहुत करीब हैं इस्टेब्लिशमेंट के, उन्होंने इस हवाले से कोई दावा किया, वो भी आपके सामने रखेंगे। अलीमा खान मुतहर्रिक हैं, बलूचिस्तान की सिचुएशन, एजेके की सिचुएशन हमारे सामने है और वकला भी मुतहर्रिक होने जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो बैकग्राउंड पे चल रही हैं। मौलाना का जो जलाल है वो तो आउट ऑफ कंट्रोल हुआ हुआ है, उसके हवाले से भी चीज़ें रखते हैं, लेकिन होने क्या वाला है। फिर मिडल ईस्ट की बहुत ज़्यादा इंटेंस सिचुएशन है। फ़्लाइट ऑपरेशन जॉर्डन में अचानक मुअत्तल कर दिया गया है, इस वक्त मज़िल अटैक जारी है ईरान की जानिब से। तो ये सारी सिचुएशन किस जानिब जा रही है, क्योंकि इजरायली इंटेलिजेंस भी एक बहुत रिपोर्ट एक पेश कर रही है, काफ़ी बड़ी बड़ी खबर है अगर तो वो सच है। तो वो तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। आगाज़ करेंगे इमरान खान की सिचुएशन से। एजाज़ुल हक साहब, ज़ियाउल हक के बेटे, और वही ज़ियाउल हक जिनके दौर में असलहा कल्चर, जिनके दौर में मंशियात कल्चर बहुत ज़्यादा आम हो चुका था पाकिस्तान में, और जो वो दौर था हम बहुत अच्छे से जानते हैं। और एजाज़ुल हक जो है, जो ज़ियाउल हक के साहबज़ादे, वो हमेशा से एस्टैब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाते हैं, बहुत करीब माने जाते हैं। वो कुछ कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इमरान खान से इस वक्त तक भी मुज़ाकरात जारी हैं और सिर्फ इमरान खान से कहा जा रहा है, पहले आपको याद है एक किरदान दोहराई जाती थी कि माफ़ी मांगे, माफ़ी मांगे, लेकिन अब कहा जा रहा है कि अगर आपने माफ़ी नहीं मांगनी, ठीक है, एटलीस्ट आप ये कहें कि जो हुआ वो बुरा हुआ और आपको उस पर अफसोस है। तो यानी ऑल टुगेदर वो स्टांस बदल गया और अब कहा जा रहा है आप ये कह दें कि बुरा हुआ। तो अब बात यही है कि एक जानिब आप देखें, ये भी खबरें चल रही है कि नवाज शरीफ को ये ब्रीफ किया गया, मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ की जानिब से, कि इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत जो है, आला क़यादत, वो हमारी बातों को उस तरीके से नहीं मान रही या बातों को उस तरीके से नहीं सुन रही। एक जानिब ये भी कहा जा रहा है, दूसरी जानिब लॉयर्स मुतहर्रिक हो चुके हैं। वकला तहरीक के हवाले से 2007 से मुख्तलिफ होने जा रही है ये तहरीक। बहुत सारी चीज़ें हैं जो 2007 से मुख्तलिफ होंगी। वकला तंजीमें भी उस तरह से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हैं, उस तरह से कॉम्प्रोमाइज़ हैं तब थोड़ी आज़ाद थी, लेकिन वकला तहरीक के हवाले से भी खबरें चल रही हैं कि वो भी शुरू होने जा रही है। अलीमा खान मुतहर्रिक हो गई हैं KPK के अंदर, और अरीमा खान ने बुनेर के अंदर जाके मुक्का लहराया, और ऑब्वियसली बैरिस्टर गौहर का वो हल्का है, गालिबन उन्होंने मैसेज कन्वे करने की कोशिश की कि दैट्स हाउ सियासत की जाती है, ना कि जैसे आप सियासत कर रहे हैं बंद दरवाज़ों के पीछे। फिर साथ ही साथ वो सवात गई मुराद सईद के हवाले से, उन्होंने वहाँ पर जाकर क्लियर किया कि अब उनको बाहर आ जाना चाहिए अवाम में और अवाम को आके मुतहरिक करने की ज़रूरत है। हमने देखा कि मुराद सईद का बहुत जल्दी फ़ौरन रिएक्शन भी आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जो हो रही हैं। फिर मौलाना फजल रहमान, यानी मौलाना के जो स्टेटमेंट्स हैं बैक टू बैक, वो बहुत ज़्यादा, अच्छा, पहला स्टेटमेंट जो आया वो बड़ा इमेच्योर इस लिहाज से था कि मौलाना ने शहीदों की बात की। यानी शहीदों पे कोई बात नहीं की जा सकती, कोई अब बार-बार हम एक ही बात दोहराते हैं कि जो पाकिस्तान से प्यार करता है वो शहीदों के हवाले से कुछ नहीं कह सकता, चाहे वो शहीद सिविलियंस के हों, फ़ौज के हों, हमारी पुलिस के हों, यानी सब उनको कंधा दिए खड़े हैं, सब उनकी फैमिलीज़ के और उनके बराबर में, ये वो हीरोज़ हैं हमारे, उस पर कोई बात ना सुनी जा सकती है, ना की जा सकती है। लेकिन जो अगली बार मौलाना ने स्टेटमेंट दिया, वो कह रहे मैं तो शोहदा का मकाम जानता हूँ, तुम एक्चुअली नहीं जानते मकाम और सब कुछ। तो यानी वो अपनी पिछली स्टेटमेंट से 2 कदम आगे बढ़ चुके हैं। शोहदा वाली चीज़ तो उन्होंने एक्सक्लूड कर दी, उन्होंने क्लियर कर दिया कि शोहदा का मकाम मैं जानता हूँ, उनकी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ। उन्होंने कहा कोई जर्नैल है जो मेरे खिलाफ कैंपेन चला रहा है। तो मौलाना के आप सारे स्टेटमेंट्स देखें। दूसरी जानिब ऑब्वियसली अवाम की राय भी यही है, सभी सवाल करेंगे, अगर मौलाना इतने जारहाना सियासत कर रहे हैं तो वो कहें कि 27वीं तरमीम से मैं जो है वो हाथ उठा रहा हूँ, पीछे हो रहा हूँ। बेशक वोट की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, वोट देना भी नहीं पड़ा। 26वीं में तो उन्होंने वोट दिया ना, 26वीं तरमीम तो उन्हीं के कंट्रीब्यूशन से, उन्हीं के साथ देने से हुई। फिर उसके साथ-साथ आप देखें कि जो रिज़र्व सीट्स हैं KP के अंदर, उसके अंदर वो बराबर के शरीक हैं, वहाँ से वो इस्तीफ़ा दे दें, वहाँ से वो साइड पर हो जाएँ। तो लोग यही सवाल करें, और लोगों का सवाल भी जायज़ है जी कि मौलाना जो हैं वो फिर साइड पर क्यों नहीं हो रहे? वो हुकूमत छोड़ दें और साइड पर बैठकर अपना काम करें और खुलकर सामने आएँ, क्योंकि वो वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट तो हुए हुए हैं इस टाइम। तो वो बात भी ठीक है, उससे ज़रूर शक आता है, क्योंकि मौलाना ने हमेशा ये किया, मौलाना हमेशा इस निज़ाम के बेनिफिशियरी रहे, हर निज़ाम के अंदर वो मौजूद रहे। कभी मौलाना ने उसूली सियासत नहीं की कि बंदा कहे कि हाँ जी आप भी अचानक इनकलाबी हो गए। हाँ, अब उन्हें शायद नज़र आ रहा है कि चीज़ें तब्दील होने जा रही हैं, और इस हुकूमत से भी जो दिल है वो दिल बर्दाश्ता हो चुकी है इस्टेब्लिशमेंट, तो वो अलग कहानी है। लेकिन ये सब कुछ जो हो रहा है ना, फिर बलूचिस्तान के हालात हमारे सामने हैं, आज़ाद कश्मीर के हालात हमारे सामने। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात होने जा रहे हैं, और आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की जो कैंपेन है वो पिंडी में चल रही है। मरियम औरंगज़ेब साहिबा रावलपिंडी में उसकी कैंपेन कर रही हैं, रूट भी लगता है, रास्ते भी बंद होते हैं। मुझे समझ ये नहीं आता कि आज़ाद कश्मीर की कैंपेन है, ये वही महाजरीन की नशस्तों वाला मामला हो गया कि इलेक्शन कश्मीर के हैं, महाजरीन की मतलब, और पूरे मुल्क से जो है वो उसके अंदर नुमाइंदगान होंगे। ये वही हिसाब किताब है। आप जाएँ, और अगर आप इतने ज़्यादा आपका वोट बैंक है वहाँ पर, आप जाकर कश्मीर में कैंपेन करें।
کشمیر کے اندر آپ انتخابی مہم چلائیں اگر آپ اور آپ سیاست بھی کون سی کر رہے ہیں, آپ کے پاس تو حکومت ہے, پنجاب ہے, آپ کہتے ہیں ہمارے عوام میں بڑا جو ہے وہ ایک سے ہے ہماری, ہمارا طوطی بولتا ہے, تو آپ جائیں پھر آزاد کشمیر کے اندر کیمپین کریں. آپ کیوں نہیں کرتے؟ مریم اورنگزیب صاحبہ یہاں کیمپین کر رہی ہیں, پھر ان کے پیچھے روٹ لگ جاتا ہے, عوام الگ خوار ہوتی ہے, اور جو کچھ ہم دیکھتے ہیں بہت اچھے سے چاہیے. یہ روٹ والا کلچر تو دوبارہ سے اسلام آباد میں سے جینا دوبھر کر دیا ہے لوگوں کا. آج صبح بھی when I was traveling to اسلام آباد تو فیض آباد آپ کا بند تھا. تو یہ تو روز آئے روز کی کہانیاں ہو گئی ہیں. کوئی چھوٹا سا بھی گیسٹ آنا ہوتا ہے, اسلام آباد کی سڑکیں بند ہو جاتی ہیں, روٹ لگ جاتے ہیں, یہ ساری سچویشن ہوتی ہے. تو اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں سب چیزیں ٹھیک نہیں, آل از ناٹ ویل. اور اچھا, کیپٹن صفدر صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ مولانا ہمارے بڑے ہیں اور ان سے معافی مانگنے کا کسی قسم کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ واپس لیا جائے. تو نون لیگ بھی نا, وہ جو کہا جا رہا تھا کہ نون لیگ کے کیمپس پہ اندر کھاتے خوش ہیں مولانا کی اسٹیٹمنٹ سے, کیونکہ خود تو وہ یہ ساری باتیں کر نہیں سکتے, تو اندر کھاتے وہ باتیں بالکل ٹھیک ہے کہ واقعی نون لیگ بھی نا, آپ کو اس بار کی مولانا کی اسٹیٹمنٹس کے اوپر نون لیگ کا کوئی ریئیکشن نہیں نظر آیا ہوگا. پچھلی بار تو تابڑ توڑ پریس کانفرنسز شروع ہو چکی تھیں اور جو ہوا تھا ہم جانتے ہیں. پھر عمران خان کو جو پیغام, اب اعجاز الحق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو مسلسل پیغام دیا جا رہا ہے, اور ابھی بھی انہیں یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ سے بات چیت ہو سکتی ہے, ہم آپ سے بات چیت کرنے کو تیار ہیں, صرف آپ کہیں کہ مجھے تھوڑا افسوس ہے جو ہوا, یعنی ہم معافی سے ہٹ کے آپ افسوس پہ آ جائیں. سو دیٹس ہاؤ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. اب ہم آلریڈی سارے ادارے تباہ کر چکے ہیں, آپ صحافیوں سے اٹھا کر, وکلا سے اٹھا کر, نیم اینی ڈپارٹمنٹ پاکستان کی جو آپ کہیں پالیسی میکنگ کے اندر جتنے بھی ڈپارٹمنٹس کا استعمال ہوتا ہے, بیوروکریسی کی آپ بات کریں, جوڈیشری کی آپ بات کریں, میڈیا کی آپ بات کریں, جو امپورٹنٹ پلرز ہیں وہاں پر سب کو تو ہم خرید چکے ہیں. بغض عمران کے واسطے ہم نے سارے ادارے تو تباہ کر ہی دیا ہے, یعنی ہم نے چھوڑا کچھ نہیں ہے, آل جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی ہم حالت خراب کر ہی چکے ہیں. تو یہ اس وقت سچویشن ساری چل رہی ہے. اب دیکھتے ہیں معاملہ کس طرف جاتا ہے. مڈل ایسٹ کی سچویشن بھی بہت عجیب و غریب ہے. ایک تو اس کا فال آؤٹ ہم برداشت کرتے ہی کرتے ہیں, کیونکہ رات کو ڈیزل آپ کا مہنگا ہو گیا, پیٹرول آپ کا 30 پیسے سستا ہوا ہے. ایک تو ہر روز یہ عوام پر بم گرے گا, ایوری ڈے یہ پرائسز ریوائز ہوں گی, اور جو عام آدمی کا حال ہوگا وہ میں اور آپ جانتے ہیں. اس وقت مڈل ایسٹ کی سچویشن یہ ہے کہ ایرانی ایک اہم شخصیت پاکستان پہنچتے ہیں, وزیر داخلہ صدر مسعود پزشکیان کا اہم پیغام لے کر پہنچتے ہیں. اب اس اہم پیغام کے بعد آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے؟ دیکھیے, یہ نظریات کی جنگ ہے. جو ایران اور امریکہ کا معاملہ ہے یہ نظریات کی جنگ ہے, اور نظریات کی جنگ میں وقتی سیز فائر ہو جائے گا, وقتی ثالثی بیچ میں آ جائیں گے, سیز فائر کروا دیں گے, لیکن الٹیمیٹلی یہ چیز چلنی ہے, اور یہ ایک معاملہ ایسا ہے جو چلتا چلا جائے گا. نہ امریکہ چپ بیٹھے گا, ڈونلڈ ٹرمپ پہ بھروسہ آپ کر نہیں سکتے, نہ اسرائیل چپ بیٹھے گا. اب اسرائیلی جو ایجنسیز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایران نے جو ہے وہ تھاؤزنڈس آف نیوکلیئر سینٹریفیوگس جو ہیں نتانز کے پاس جو ہے وہ موو کیے ہیں. نیوکلیئر سینٹریفیوگس وہ چیز ہے جس سے ایک اسپیشلائزڈ قسم کی مشینز ہیں جن سے آپ بہت جلدی اسپیڈ اپ کر کے, اسپیڈیلی, بڑا تیز رفتاری سے آپ یورینیم انریچمنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو اب اسرائیلی میڈیا نے دوبارہ وہی ڈھنڈورا پیٹنا شروع کر دیا ہے جی کہ ایران یورینیم انریچمنٹ کر رہا ہے, ایران نیوکلیئر ویپن بنانے لگا, ایران یہ کرنے لگا. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وار ہیڈز میں استعمال کریں گے. تو دوبارہ سے وہی سب کچھ آپ کو یاد ہے, جنگ کا آغاز بھی ایسے ہی ہوا تھا کہ ایران جو ہے وہ نیوکس بنانے لگا ہے, پھر جی ہم رجیم چینج کرنے جا رہے ہیں, یہی سارا ایک تواتر تھا نا. تو شاید اسرائیل دوبارہ کہہ رہے ہیں امریکہ کو کہ جی بڑا حملہ کریں, کیونکہ جی وہ تو دوبارہ یورینیم انریچمنٹ کی جانب جا رہے ہیں. اس ٹائم اردن کے ایئرپورٹس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ تمام فلائٹ آپریشن معطل ہو گیا ہے, کیونکہ جب ہم یہ ویڈیو کر رہے ہیں اس سے ٹھیک 15-20 منٹ پہلے خبر آ رہی تھی کہ ایک مزل اٹیک جاری ہے ایران کی جانب سے اردن کے اوپر. تو یہ ساری سچویشن ہے. بڑا کل کسی نے انٹرسٹنگ ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا, کسی نے لکھا ہوا تھا کہ حملے تو اسلامی, ہم کہتے ہیں نا اسلامی ممالک پہ ایران حملے کر رہا ہے, حملے اسلامی ممالک میں ہو رہے ہیں لیکن مر امریکی فوجی رہے ہیں. تو اس سے آپ کو بڑا واضح ہو جائے گا کہ امریکی فوجی اسلامک کنٹریز میں کیا کر رہے ہیں, ان کا کیا کام ہے وہاں پر. صرف امریکی فوجی نہیں ہے, اسرائیل کے انٹیلیجنس کے ڈھیروں اہلکار موجود ہیں, اور ایران کے تمام تر انٹیلیجنس ان کے پاس موجود ہے, کون کون سی بلڈنگز میں, کون کون سی جگہ پر اسرائیل کے انٹیلیجنس کے لوگ موجود ہیں. تو یہ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں ان تمام مڈل ایسٹ کی کنٹریز میں؟ اگر مڈل ایسٹ کنٹریز اپنی سرزمین نہ پرووائڈ کریں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا امریکہ سے بیٹھ کر ایران کے خلاف. تو یہ مڈل ایسٹ کے یہ جو گلف ممالک ہیں ان کو سوچنے کی ضرورت ہے. آج تو یہ بھاگے بھاگے چلے آ رہے ہیں, پاکستان سے ہمارا دفاعی معاہدہ ہو جائے, کسی طرح سے پاکستان سے ہماری جو ہے وہ ہمیں ایک امبریلا مل جائے, ڈیفینس پیکٹ کے آڑ میں آ کے ایک ہمیں امبریلا مل جائے, اور اس کے تلے ہم چھپ جائیں اور ہمیں ایک پروٹیکشن مل جائے. صرف اس لیے یہ لوگ یہ سب کچھ چاہتے ہیں. تو یہ اس وقت ساری کی ساری سچویشن بنی ہوئی ہے. اب معاملہ کس طرف جاتا ہے, کیا ہوتا ہے, اوبویسلی آپ کو تمام تر چیزوں میں مزید اپڈیٹ بھی کریں گے. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. جو لوگ سبسکرائب کر رہے ہیں, کامنٹس کریں, ان کا بہت شکریہ. آپ لوگوں کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. مزید اپڈیٹس انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے. علیمہ خان اور بہنیں اگین ملاقات کے لیے پہنچ چکے ہیں. منگل کا روز ملاقات ہو پائے گی نہیں ہو پائے گی, تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے. لائک, شیئر, سبسکرائب, کامنٹ. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نے کے بان.